अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, हकीम अहमद जुनैद अख्तर, हाशमी दारुश्शिफा इंटरनेशनल एंड हिजामा सेंटर, मंदरा गुजर खान से आपसे मुखातिब हूँ। सामईन मोहतरम, आज हम ज़ियाबीतस के बारे में बात करेंगे, ज़ियाबीतस के असबाब के बारे में बात करेंगे, इसकी अक़साम के बारे में बात करेंगे और ज़ियाबीतस के इलाज के बारे में बात करेंगे। सामईन मोहतरम, ज़ियाबीतस इस वक्त दुनिया में तेज़ी से फैलने वाला मर्ज़ है। एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर में कम व बेश 40 से 50 करोड़ अफराद ज़ियाबीतस से मुतासर हो चुके हैं और हमारे मुल्क पाकिस्तान में हर 5वां फ़र्द जो है वो शुगर के मर्ज़ में मुब्तला है। नाज़रीन किराम, शुगर के असबाब में सबसे बड़ा सबब जो है वो बिस्यारखोरी है, यानी ग़िज़ा का ज़्यादा इस्तेमाल करना, अपनी ज़रूरत से ज़्यादा खाना खा लेना। दूसरा सबब ज़ियाबीतस का है बार बार खाना खाना। मिसाल के तौर पर हम सुबह 8 बजे अगर नाश्ता करते हैं और दिन 2 बजे हम खाना खाते हैं, तो इसके दरमियान भी हम 2-3 मरतबा चाय, बिस्किट, केक, समोसा, पकोड़ा, चिप्स ऐसी कोई चीज़ ले लेते हैं या सॉफ्ट ड्रिंक्स का इस्तेमाल करते हैं, तो ये भी बिस्यारखोरी में शामिल है। नाज़रीन किराम, ज़ियाबीतस का दूसरा सबब जो है वो लाइफ स्टाइल का बदल जाना है। आज से 20-30 बरस पहले लोग मुशक्क़त किया करते थे, मेहनत किया करते थे, पैदल चलते थे। आजकल हमें 1 किलोमीटर भी सफ़र करना होता है तो हम मोटरसाइकिल या रिक्शा, गाड़ी, कार पर हम सफ़र करते हैं। तो इससे क्या नुकसान हुआ है कि हमने मेहनत करनी छोड़ दी है, इससे हम ज़ियाबीतस के मर्ज़ में मुब्तला हो गए हैं। नाज़रीन किराम, इसके अलावा ज़ियाबीतस के असबाब में वर्जिश का ना करना, खा कर बैठ जाना, लेट जाना, ये भी ज़ियाबीतस के असबाब में शामिल है। इसके अलावा कुछ लोगों में ज़ियाबीतस मौरूसी तौर पर मुंतकिल होती है, यानी उनके वालिदैन में से वालिद को या वालिदा को शुगर होती है तो वो उनके बच्चों में भी मुंतकिल हो जाती है। नाज़रीन किराम, इसके साथ में आपको ये भी बताता चलूँ कि शुगर का पता कैसे चलता है। अगर हम आम जो रूटीन के मुताबिक ब्लड का टेस्ट होता है उसमें अगर आप शुगर चेक करते हैं तो वो शुगर के इलाज के लिए काबिल एतमाद टेस्ट नहीं है। अगर आप शुगर का इलाज कराना चाहते हैं और अगर आप मालूम करना चाहते हैं कि आप शुगर के मरीज़ हैं तो आपको HbA1c ये टेस्ट कराना होगा, जिससे आपके जिस्म के अंदर शुगर की सही मिकदार का तयन किया जा सकता है। तो लिहाजा शुगर के जो मरीज़ हैं वो इलाज से पहले HbA1c का टेस्ट जो है वो लाजमी कराएं। नाज़रीन किराम, अब हम शुगर की अक़साम की तरफ आते हैं। तो शुगर की तिब में 3 अक़साम हैं। पहली किस्म को मेदी शुगर कहते हैं, दूसरी किस्म को कबदी शुगर कहते हैं, तीसरी किस्म को असाबी शुगर कहते हैं। सामईन मोहतरम, आज हम कबदी शुगर के बारे में बात करेंगे क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मिकदार में पाई जाती है। कम व बेश 60 से 65% अफराद में कबदी शुगर ही पाई जाती है। अब कबदी शुगर कौन सी होती है? नाज़रीन मोहतरम, मैं आपको इसकी अलामात बताता हूँ ताकि आपको कबदी शुगर को समझने में आसानी हो जाए। सामईन मोहतरम, कबदी शुगर को गर्म खुश्क शुगर भी कहते हैं, सफरावी शुगर भी कहते हैं। तो ऐसे जो मरीज़ होते हैं, अगर आप उनकी हिस्ट्री लें तो उसमें आपको टाइफाइड मिलेगा, जांडस मिलेगा, आंतों के अमराज मिलेंगे, बाएं गुर्दे के अमराज मिलेंगे, दर्द शकीका मिलेगा, पेशाब में जलन की जो हिस्ट्री है वो उनको मुलाहिजा करते हुए आप देखेंगे। नाज़रीन किराम, ऐसे अफराद को गुस्सा भी बहुत जल्द आता है और बहुत जल्द ही गुस्सा उनका ख़त्म हो जाता है। ये कबदी शुगर के मरीज़ों की अलामात हैं। इन अलामात से आप कबदी शुगर, सफरावी शुगर और गर्म खुश्क मिजाज की शुगर की तशख़ीस कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, अब हम इनके इलाज की तरफ आते हैं। सबसे पहले मैं आपको इनका दवाई का इलाज बताऊंगा, जो दवा इनको इस्तेमाल करानी है, फिर मैं आपको तफसील के साथ इनकी ग़िज़ा के बारे में गाइडलाइन दूंगा। नाज़रीन मोहतरम, दवा के तौर पर आपको 3 चीज़ें लेना होंगी: हल्दी, मलट्ठी, सौंफ। इन 3 चीज़ों को बारीक पीस लें और बराबर वज़न में इनको मिला लें। सुबह, दोपहर, शाम 1 ग्राम 500 मिलीग्राम से 1000 मिलीग्राम तक, यानी आधा माशा से 1 माशा तक ये दवा आप दिन में 3 बार इस्तेमाल कर सकते हैं। नाज़रीन किराम, अब हम कबदी शुगर में जो ग़िज़ा इस्तेमाल कराई जाती है उसकी तरफ आते हैं। ग़िज़ा में कबदी शुगर के मरीज़ जो हैं वो नाश्ते में 20 से 25 बादाम ले सकते हैं।
اگر آپ دلیا استعمال کرنا چاہیں تو جو کا دلیا استعمال کر سکتے ہیں۔ دن کے کھانے میں سبزیاں شوربے والی آپ کو استعمال کرنا ہوں گی، جن میں کدو، ٹینڈے، شلجم، گاجر، مولی، لوکی، پیٹھا، یہ سبزیاں آپ کو شوربے والی بنانی ہوں گی۔ اور اگر آپ ساتھ پروٹین لینا چاہتے ہیں، گوشت کا استعمال کرنا چاہتے ہیں، تو اسی سبزی میں آپ بکرے کا گوشت یا بکری کا گوشت تھوڑا سا ذائقے کے لیے یا پروٹین کے لیے آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، جو مسالہ آپ کو اس میں ڈالنا ہوگا وہ بھی سن لیجئے۔ ادرک، ہلدی، زیرہ سفید، کالی مرچ، نمک، سبز دھنیا اور خشک دھنیا، یہ مسالہ آپ اس سالن میں استعمال کر سکتے ہیں۔ دن اور رات کو آپ یہی سبزی جو ہے وہ استعمال کر سکتے ہیں، اس کے ساتھ ایک چپاتی بھی آپ کھا سکتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، کبدی شوگر کے مریضوں کے لیے میں آج آپ کو ایک زبردست ترین چٹنی کا نسخہ بتاؤں گا جو ہم عرصہ دراز سے استعمال کر رہے ہیں اور اس کے حیرت انگیز رزلٹ ہیں۔ اللہ کے فضل و کرم سے جو مریض کبدی شوگر کا حامل ہو اور یہ چٹنی استعمال کرے، چند ہی دنوں کے استعمال سے انشاءاللہ اگر وہ انسولین بھی استعمال کرتا ہے تو اس کی انسولین چھٹ جائے گی اور ختم ہو جائے گی، آپ نارمل زندگی گزارنا شروع کر دیں گے۔ انسولین استعمال کیے بغیر آپ کی شوگر جو ہے وہ نارمل ہوگی۔ ناظرین کرام، اور حیرت انگیز چٹنی کا نسخہ نوٹ کیجئے۔ سبز دھنیا، سبز پودینہ، مولی کے پتے، اگر مولی کے پتے نہ ملیں تو کھیرا استعمال کر سکتے ہیں، اگر کھیرا بھی اویلیبل نہ ہو تو چقندر استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، ان تین چیزوں کو، سبز دھنیا، سبز پودینہ، مولی کے پتے، ان تین چیزوں کو 100 گرام کی مقدار میں لیں گے اور باریک پیس لیں گے۔ ان میں زیرہ سفید 1 چمچ اور کالی مرچ، نمک حسب ذائقہ ملا لیں۔ یہ 6 چیزیں جو میں نے آپ کو بتائی ہیں، ان ہی کے ساتھ اس چٹنی کو بنائیں، ان میں اور کوئی چیز شامل نہیں کرنی ہے، دہی یا اور کوئی چیز آپ اس میں نہیں ملا سکتے۔ اس چٹنی کے ساتھ دن کے وقت یا رات کے وقت ایک پلیٹ چٹنی کے ساتھ آپ نے ایک چپاتی استعمال کرنی ہے۔ ایک وقت آپ کو سبزی شوربے والی، اگر آپ اس میں گوشت ملانا چاہیں، بکرے کا گوشت یا بکری کا گوشت آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں۔ ناظرین کرام، جو لوگ شوگر کی وجہ سے گردوں کے مرض میں مبتلا ہو چکے ہوں یا ان کا بلڈ پریشر لو رہتا ہو، تو وہ جو قہوہ استعمال کریں گے اس میں ادرک استعمال کریں گے، ادرک اور شہد کا قہوہ وہ استعمال کریں گے۔ ناظرین کرام، انشاءاللہ العزیز اس دوا اور غذا کے استعمال کرنے سے چند ہی دنوں میں آپ کی بڑھی ہوئی شوگر نارمل ہو جائے گی۔ اگر آپ انسولین استعمال کرتے ہیں تو وہ بھی آپ کی چھوٹ جائے گی۔ ہاں ناظرین کرام، کچھ لوگ یہ بھی شکایت کرتے ہیں کہ وہ ان کو شوگر کے ساتھ ساتھ وہ قبض میں بھی مبتلا ہیں، تو قبض کے پیشنٹس کے لیے یہ میں آپ کو قہوہ بتا دیتا ہوں۔ ادرک، سونف اور سنا مکھی، ان 3 چیزوں کا قہوہ قبض والے مریض جو کبدی شوگر میں مبتلا ہوں، صفراوی شوگر میں مبتلا ہوں، وہ یہ قہوہ استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اگر قبض ان کی ختم ہو جائے تو وہ صرف ادرک اور سونف زیرے کا قہوہ استعمال کریں، سنا مکھی کا استعمال بند کر دیں۔ ناظرین کرام، 3 سے 6 ماہ کے اندر انشاءاللہ العزیز اس غذا کے استعمال کرنے سے اور اس نسخہ کے استعمال کرنے سے، اس چٹنی کے استعمال کرنے سے آپ کی بڑھی ہوئی شوگر نارمل ہو جائے گی، آپ کی دوائیوں سے جان چھٹ جائے گی۔ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت